नाज़रीन, काम बढ़ता हुआ वज़न आजकल के ज़माने में एक ऐसा मसला बना हुआ है कि जिससे पीछा छुड़ाने के लिए तमाम के तमाम लोग जो हैं वो अपनी एड़ी चोटी का ज़ोर लगाते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। कोई साहब जो हैं वो जिम जॉइन कर रहे हैं, कोई भागते हुए सड़कों पर आपको नज़र आ रहे हैं, कोई क्या हरबे इस्तेमाल कर रहा है, कोई कौन-सा यूट्यूब का फ़ॉर्मूला जो है वो अप्लाई करने की कोशिश कर रहा है। नाज़रीन, काम आज हम भी इस मौजू पर बोलेंगे, लेकिन आपको सिर्फ वीडियो नहीं बेचेंगे आप पर जो है व्यूअरशिप नहीं बेचेंगे। हम आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आएँगे, वो एक ऐसा नुस्खा आपको बता रहे होंगे थोड़ी देर के बाद कि जो आपका वाक़ई मसले का हल करेगा। और जो आप परेशान हो चुके हैं बड़ी-बड़ी महँगी जो दवाएँ ले लेकर, बड़े-बड़े डॉक्टरों के चक्कर लगा कर, और आपका जो एक एक छटांक वज़न जो है वो आपका कम नहीं हुआ। आज हम आपको ये बताएँगे कि 20 दिन आपको हम अल्टीमेटम देंगे। इन 20 दिनों के अंदर आपका वज़न जो है वो 10 से 15 किलो तक अगर कम हो जाए, तो फिर आपने हमें मानना भी है, हमारे चैनल को जो है वो दाद देनी है, हमारे इस नुस्खे को जो है वो आपने लोगों तक भी पहुँचाना है। इस वीडियो को ज़रूर फिर आप शेयर करेंगे और अपने इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट्स में अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा कि ये नुस्खा जो है वो आपको कैसा लगा और इसने काम कितना किया। तो नाज़रीन, काम बगैर वक्त ज़ाय किए हुए बढ़ते हैं नुस्खे की जानिब। नुस्खा बिल्कुल सिंपल है, 4 इंग्रेडिएंट्स हम डालेंगे इनमें। सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट है वो है अजवाइन। अजवाइन का, जैसा कि मैंने पहले कई वीडियोज़ में ज़िक्र किया है कि अजवाइन एक ऐसा कुदरत की तरफ से एक ऐसा बीज है, कैरम सीड जिसे कहते हैं। इसमें 2 जो एक्टिव कंपाउंड हैं, थाइमोल और कार्बाक्रोल, ये सोने के साथ तोलने वाला जो है वो नुस्खा बना देते हैं अजवाइन को। ये न सिर्फ आपके जोड़ों के दर्द, आपके ब्लड प्रेशर, आपके दीगर जो चीज़ों पर काम कर रहा होगा, बल्कि आपके वज़न को भी कंट्रोल करके आपको दिखाएगा। दूसरी चीज़ नाज़रीन काम जो है वो सौंफ। जैसा कि मैंने कई वीडियोज़ में पहले भी अर्ज़ किया कि सौंफ एक ऐसी नेमत खुदाबंदी है। सौंफ के अंदर नाज़रीन काम कुदरत ने बहुत सारी खूबियाँ डाली हैं, जिनमें सबसे पहले ये है कि ये कब्ज़ कुशा है, मेटाबॉलिज़्म को तेज़ करता है। कुदरत ने इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट और दीगर इंतहाई मुफीद जो जुज़ रखे हुए हैं, वो हम इस दवा में डाल रहे हैं। इसके बाद नाज़रीन काम जो तीसरी चीज़ आपने लेनी है वो है सफ़ेद ज़ीरा। सफ़ेद ज़ीरे के अंदर एंटीऑक्सीडेंट के अलावा जो मिनरल्स हैं, पोटाशियम, जिंक, कैल्शियम, उनकी भरमार है। वो चीज़ें आपकी हड्डियों को और आपके पट्ठों को जो है वो आराम और सुकून दे रही होंगी। इसके साथ जो चौथे नंबर पे चीज़ है नाज़रीन का, वो है मेथी दाना। मेथी दाना आपके लिए अकेला ही काफ़ी है आपके वज़न को कम करने के लिए, लेकिन हम इसे इस कम्बिनेशन में डाल रहे हैं ताकि 4 हीरोज़ का ये जो कम्बिनेशन हम आपको बताएंगे, यानी जिसमें सबसे पहले कैरम सीड, उसके बाद फिनल सीड, तीसरा क्यूमन सीड और चौथा जो है वो मेथी दाना, फ्यूनोग्रीक सीड्स का जिसे कहा जाता है। ये हम इन 4 चीज़ों को मिक्स करके आपके लिए एक ऐसा जादू असर एक नुस्खा आपके लिए बनाने वाले हैं कि जो आपके वज़न को महीनों में नहीं बल्कि दिनों में इसे ठीक करेगा। नाज़रीन, हम सबसे पहले करना क्या है कि आपने कि इन चारों के चारों इंग्रेडिएंट्स को, इन चारों के चारों जो है वो जादुई असर सीड्स को, इनको आपने एक कढ़ाई में या एक ऐसे बर्तन में डाल देना है कि जिसमें हम इन्हें भूनेंगे। यानी इनके नीचे फिर आपने आग जला देनी है, चमचा आपने हिलाते रहना है ताकि ये जो है जलने ना पाएँ। इनमें से एक एरोमा, एक खुशबू जब निकलना शुरू हो जाएगी, जलने ना पाएँ, काले ना हो, खुशबू जब निकले, इनको आप नीचे उतार लें। ठंडे होने पर इनको ग्राइंड कर लें, मिक्सी में इनको ग्राइंड कर लें, किसी हावन दस्ते में कर लें, इनको पाउडर की शेप दे लें और पाउडर को जो है वो आप किसी एक ऐसे जार में बंद कर दें जिसका ढक्कन टाइट हो, यानी उसमें ऑक्सीजन अंदर ना जा सके, हवा अंदर ना जा सके और ये नुस्खे का असर जो है वो देर तक कायम रहे, जब तक आप इसे इस्तेमाल करते रहेंगे। 15 से 20 दिन तक आपने इस नुस्खे को इस्तेमाल करके इंशाअल्लाह लज़ीज़ ये जो मतलूबा नताइज हैं वो आप ज़रूर हासिल करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ मैं तरीक़ाकार आपको लेने का तरीक़ाकार बताने से पहले आपको मैं ये बता दूँ कि इसके साथ साथ आपने थोड़ा सा ये करना है कि वॉक ज़रूर करनी है आपने। दौड़ना, वॉक से मुराद भागना नहीं है, यानी थोड़े लंबे लंबे कदम आपने लेने हैं और ये काम आपने करना है मगरिब से थोड़ा सा पहले, जिस वक्त आपका पेट खाली हो
اور پھر آپ ایک آدھ کلومیٹر، آدھا کلومیٹر، جتنا آپ کا جو ہے ٹائم آپ کو ملے، کوشش یہ کریں کہ زیادہ چلیں. واک سے آپ کو ایک تو یہ ہوگا کہ آپ کے جو میٹابولزم ہے وہ تیز ہوگا، آپ کی چربی جو ہے وہ گھلے گی، اور دوسری جو آپ کو بڑا فائدہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ آپ کی ڈپریشن کم ہوگی. یعنی آپ کے خیالات جو ہیں وہ آپ کے دماغ میں جو برے خیالات آنا، سوچیں وغیرہ وغیرہ، آپ کا بی پی نارمل ہو جائے گا. یہ واک کا بھی فائدہ ہوگا. تو آپ نے یہ کام ضرور کرنا ہے. اگر آپ کو کہیں جگہ میسر نہیں تو آپ گھر کے اندر سین میں گول گول چکر میں بھی گھوم سکتے ہیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اس کے علاوہ ناظرین کرام، آپ کو ایک اور بات میں بتاتا چلوں کہ جو دودھ پلانے والی جو مائیں ہیں، جو حاملہ ہیں، وہ اس دوا کو تھوڑا سا پرہیز کریں اس سے، کیونکہ اس کے اندر ایسے انگریڈینٹس پائے جاتے ہیں کہ جو آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں. ناظرین کرام، اب آتے ہیں طریقہ کار کی طرف. آپ نے 1 چمچ جو ہے وہ پاؤڈر جو ہے آپ نے بنا کر جو ٹائٹ کر کے اس جار میں بند کیا ہے، اس میں سے آپ نے 1 چمچ چائے والی سویرے، یہ سویرے والا نسخہ آپ کے لیے بہترین نسخہ ہوگا. آپ اس کو کسی گرم پانی کے ساتھ استعمال کریں گے. گرم پانی میں اس پاؤڈر کو ڈالیں، اس کو مکس کریں اور پانی کو پی جائیں. آدھے گھنٹے تک آپ نے کچھ چیز بھی کھانی پینی نہیں ہے. یہ پورے کا پورا دن آپ کا ایک خوشگوار گزرے گا، اور آپ کو فلی احساس ہوگا کہ آپ نے جو چیز لی ہے وہ کام کر رہی ہے. یہ آپ کے اندر والے جتنے بھی سسٹمز ہیں ان کو یہ ڈیٹاکس کر دے گا. آپ کا یہ ایک قسم کا ڈیٹاکس ڈرنک بھی بن جائے گا. رات کو بھی اسے آپ استعمال کر سکتے ہیں سونے سے پہلے. رات کو آپ سیم طریقہ کار یہی ہے، پانی گرم لے لیں گے آپ، 1 چمچ جو ہے وہ اس میں اس نسخے کی ڈال لیں اور اس کو گھول کر پانی میں اس کو پی لیں. صبح اور شام دونوں بھی آپ پی سکتے ہیں، اس میں کوئی پرابلم والی بات نہیں ہے. رات کو جب آپ پی کر سوئیں گے تو آپ کو جیسے کہ پتہ بھی ہے کہ رات کو جب انسان سوتا ہے تو اس کی باڈی جو ہے وہ اس کی ریپیئرنگ اپنی ریپیئرنگ خود کر رہی ہوتی ہے. یعنی آپ کے جتنے بھی جو سیلز ہیں وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکے تھے، وہ دوبارہ نئے بننا شروع ہو جاتے ہیں. اور یہ جب آپ کے معدے میں موجود ہوگا یہ ڈرنک، آپ کے میٹابولزم کو بھی یہ بوسٹ کر رہا ہوگا کہ آپ کی جتنی بھی ٹوٹ پھوٹ ہو چکی ہے میٹابولزم کے اندر، آپ کی باڈی کے اندر، دیگر آپ کے جو ٹیشوز ہیں ان کے اندر، تو یہ ریپیئرنگ بھی آپ اپنے جسم کی رات کو کر رہے ہوں گے. سویرے اٹھ کر آپ دوبارہ جب وہ دوسرا ڈرنک لیں گے جو ڈیٹاکس والا ہے، تو دن آپ کا پورا جو ہے وہ اسی عمل سے گزرے گا. میٹابولزم آپ کا کام کر رہا ہوگا. ناظرین کرام، اتنا سا کام آپ نے کرنا ہے اور 20 دن کے بعد آپ رزلٹ مجھ سے شیئر کر رہے ہوں گے اور ہم اس ساری چیز کو سیلیبریٹ کریں گے. ناظرین کرام، آپ کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. مجھے امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، اور اگر آپ کو یہ اچھی لگی، آپ کے کام آئی ہے، آپ کا وزن جو ہے وہ اس سے ہلکا ہوا ہے، تو دوسروں تک شیئر کیجئے، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو، کسی اور موضوع میں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ آپ کا حامی و ناصر.